महंगाई की सताई अवाम घबरा गई, इमरान खान को बड़ा झटका। जिस तरह का ये कल एक नुकाती एजेंडे पर ये कल अफगानिस्तान के मसले पर ये पूरा काउंसिल का इजलास हुआ है। पाकिस्तान में जिस वक्त ये कॉन्फ्रेंस चल रही थी तो पड़ोसी मुल्क भारत में उसी वक्त सेंट्रल एशिया डायलॉग के नाम से एक इजलास चल रहा था और उसमें 5 OIC मेंबरान के वज़राए ख़ारजा भी मौजूद थे। उस इजलास का क्या मकसद है कि भारत ने पाकिस्तान को ये जवाबी ये एक प्रोग्राम किया है या कोई और इसके अंदर आपको कोई मतलब कोई मकसद नज़र आ रहा है, कोई और प्लानिंग कर रहा है इस वक्त भारत अफगानिस्तान को लेकर? आज के इमरान खान को देखें जो लगता है आप इसको पहचान सकते हैं कि दिस इज द सेम इमरान खान जो पिछले कुछ अर्सा पहले आए थे। क्या कश्मीर के इशू पर भी पाकिस्तान ऐसी कोई चीज़ प्लान कर रहा है जो पाकिस्तान की सरजमीन पर हो और इसी तरह पाकिस्तान होस्ट करे? कि जहाँ तक कश्मीर का मामला है, बदकिस्मती के साथ मुझे कहते हुए अच्छा तो नहीं लगता, लेकिन हमारी कश्मीर डिप्लोमेसी उस तरह इफेक्टिव नहीं रही 5 अगस्त 2019 के बाद जिस तरह होनी चाहिए थी। जिस किस्म का चैलेंज था हमें, हम उस पे नहीं हो सके। अच्छा, लेकिन अब्दुल साहब, इमरान खान साहब की मैं बात करना चाहूंगी, खासतौर पे जब से पीटीआई की गवर्नमेंट आई है, खान साहब वजीर आजम बने तो उन्होंने खुलकर बात की है। इससे पहले जो वज़ीर आजम थे, मैं किसी का अलग से नाम नहीं लेना चाहूंगी, लेकिन आप भी अगर कंपैरिजन करें, आप बड़े सीनियर हैं, आप सफ़ीर भी रह चुके हैं, आप सारी चीज़ों को जानते हैं, ग्राउंड रियलिटीज़ को जानते हैं, तो पहले जो वज़ीर आजम थे उन्होंने खुलकर इस तरह कश्मीर के बारे में कभी बात की ही नहीं थी जिस तरह इमरान खान साहब ने कश्मीर के हवाले से बात की, इंटरनेशनल फोरम्स पे जाके बात की। तो एटलीस्ट बात तो की जा रही है, आवाज़ उठाई जा रही है। मैं आपकी बात से एग्री करती हूँ कि इससे बेहतर कुछ करने की जरूरत है। सब नुमाइंदे वाली ऑप्शन की बात की, ये होना चाहिए। इसके अलावा क्या क्या कुछ होना चाहिए आपके मुताबिक? कहां से हम मार खा रहे हैं, हमारे फ्लॉज क्या हैं? देखिए, पाकिस्तान का मजीद क्या किरदार होना चाहिए कश्मीर के हवाले से? देखिए, कश्मीर में पहले तो एक मैं समझता हूँ कि एक मजबूत जामे हिकमत अमली होनी चाहिए, क्योंकि मल्टी डायमेंशनल चीज है। इसके एक तो इंटरनल जो मकबूजा जम्मू और कश्मीर के अंदर हालात हैं उसके बारे में एक हमारी स्ट्रैटेजी होनी चाहिए। फिर इंटरनेशनली देखिए, मैं आपको बताऊं, मल्टीलैटरल जो फैसले होते हैं ना, वो यूएन में नहीं होते या OIC में नहीं होते, ये होते हैं रियाद में होगा, वाशिंगटन DC में होंगे, बर्लिन में होंगे, पेरिस में डिसीजंस होते हैं। हमारा मसला ये है कि हम सारा फोकस जो है मल्टीलैटरल फोरम्स में कर लेते हैं, वहां पे हमें कोई पॉजिटिव रिस्पांस नहीं मिलता। हमारी कोशिश होनी चाहिए कि बायलैटरली हम ममालिक को अप्रोच करें, वहाँ पे जो सिविल सोसाइटीज हैं उनको अप्रोच करें, एक मोमेंटम क्रिएट करें। वो मोमेंटम जब जनरेट हो जाएगा फिर उसको सस्टेन करें। मैं ना उम्मीद नहीं हूँ, अभी भी वक्त है। अगर हम थोड़ा सा मजबूत तरीके से, जामे तरीके से काम करें तो कोई वजह नहीं है कि हम भारत पे कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ प्रेशर डाल सकते। वो कि बहुत मुश्किल हो गया है, लेकिन भारत कश्मीरी लोग तो डटे हुए हैं, वो तो आज भी कुर्बानियां दे रहे हैं। एक रोज एक मियाँ ने पुरसुकून माहौल में अपनी बेगम से कहा कि बहुत दिन गुजर गए हैं, मैंने अपने घर वालों, अपने बहन भाइयों, उनके बच्चों से मुलाकात नहीं की है। मैं उन सबको घर पर जमा होने की दावत दे रहा हूँ, इसलिए बराए मेहरबानी तुम कल दोपहर अच्छा सा खाना तैयार कर लेना। जिस पे बेगम ने गोलमोल अंदाज से कहा कि इंशाल्लाह खैर का मामला होगा। अच्छा, मियाँ ये सुनकर बोला तो फिर मैं अपने घर वालों को दावत दे दूंगा। और अगली सुबह मियाँ अपने काम पर चला गया। दोपहर 1 बजे घर पर वापस आया और उसने बेगम से पूछा कि क्या तुमने खाना तैयार कर लिया है, क्योंकि मेरे घर वाले 1 घंटे बाद आ जाएंगे। अच्छा, इस पे बेगम ने कहा कि नहीं, मैंने अभी नहीं पकाया, क्योंकि तुम्हारे घर वाले कोई अनजान लोग तो नहीं है, इसलिए जो कुछ घर में मौजूद है ये लोग वही खा लेंगे। अच्छा, मियाँ बेगम की बात सुनकर बहुत ज़्यादा अफसोस करने लगा और कहने लगा कि अल्लाह तुमको हिदायत दे, तुमने मुझे कल ही क्यों नहीं बताया कि तुम खाना तैयार नहीं करोगी। अब वो लोग 1 घंटे बाद पहुँच जाएंगे, फिर मैं क्या करूँगा। अच्छा, बेगम ने कहा कि उनको फ़ोन करके माजरत कर लो, मैं इसमें कोई बड़ी बात तो नहीं है, घर के लोग हैं, वो बात को समझ जाएंगे और इसमें ऐसी क्या बात है, वो लोग कोई गैर नहीं है, आखिर तुम्हारे घर वाले तो है ना, अगर घर वाले तो तुम्हारे मामले को समझेंगे। अच्छा, ये बात सुनकर मियाँ खामोश हो गया, लेकिन दिल ही दिल में गुस्सा करने लगा, नाराज़ होने लगा, घर से निकल गया। कुछ देर बाद दरवाजे पर दस्तक होती है। बेगम ने दरवाज़ा खोला तो देखा और हैरान होकर देखा कि उसके अपने घर वाले, उसके अपने बहन भाई, उनके बच्चे घर में दाखिल हो रहे हैं। खातून के बाप ने पूछा कि तुम्हारा शौहर कहाँ पर है। वो बोली कि कुछ देर पहले बाहर निकले थे। बाप ने बेटी से कहा कि तुम्हारे मियाँ ने हमें गुज़िश्ता रोज़ फ़ोन पर आज दोपहर खाने की दावत दी थी, ये कैसे मुमकिन है कि दावत देकर वो खुद ही घर से बाहर चला गया। अब ये बात सुनकर बेगम पर तो जैसे बिजली गिर गई। उसने परेशानी के आलम में हाथ मलने शुरू कर दिए, क्योंकि घर में जो मौजूद खाना उसको अपने घर वालों के काबिल नहीं लगता था, लेकिन अपने शौहर के घर वालों के काबिल लगता था। और उसको लगता था कि ये खाना वो अपने शौहर के घर वालों को तो दे सकती थी, अपने घर वालों को पेश नहीं कर सकती थी। अब उसने अपने मियाँ को फ़ोन किया और पूछा कि तुमने मुझे बताया क्यों नहीं कि दोपहर के खाने पर तुमने मेरे घर वालों को दावत दी है। मियाँ बोला कि मेरे घर वाले हुए तुम्हारे घर वाले, फ़र्क क्या पड़ता है। बेगम ने कहा कि मैं मिन्नत करती हूँ कि बाहर से खाने के लिए कोई चीज़ ले आएँ, तैयार हुई कोई चीज़ ले आए। मियाँ बोला कि मैं इस वक्त घर से बहुत दूर हूँ और वैसे भी तुम्हारे घर वाले हैं,
تمہارے گھر والے ہیں نا, تمہیں سمجھیں گے, انجان تو نہیں ہے. اور اگر تم سے پیار کرتے ہیں تو تمہیں سمجھیں گے, تمہارے معاملے کو سمجھیں گے. تمہارے گھر میں جو موجود تھا تم نے وہی کھانا ان کے سامنے رکھ دیا. کون سا انجان لوگ ہیں, اپنے ہیں. اور جیسا تم میرے گھر والوں کو کھلانا چاہتی تھی ویسے بھی ان کو کھلا دو, تاکہ یہ تمہارے لیے ایک سبق بھی بن جائے جس کے ذریعے تم میرے گھر والوں کا احترام کرنا سیکھ لو. اب اس کہانی کا نچوڑ صرف سمپل سا, اتنا سا سادہ سا کہ لوگوں کے ساتھ ویسا ہی معاملہ کرو جیسا تم خود ان کی طرف سے اپنے ساتھ معاملہ پسند کرتے ہو. یعنی جیسا ہم چاہتے ہیں کہ اگلا ہمیں عزت سے دیکھے, عزت سے بلائے اور عزت سے بات کرے, ویسے ہی دوسرے بھی یہی امید کرتے ہیں کہ آپ ان کے ساتھ ایسا ہی سلوک کریں جیسا آپ اپنے لیے چاہتے ہیں. پاکستان کو ایک خصوصی نمائندہ اپنے طور پہ جموں اور کشمیر پہ اپوائنٹ کرنا چاہیے. ٹھیک ہے. جب آپ خود ریمپ اپ نہیں کریں گی, اپنی ڈپلومیسی, کشمیر ڈپلومیسی میں زیادہ جان نہیں ڈالیں گے تو دنیا بھی آپ کی بات نہیں سنے گی. ہمیں ٹھیک ہے گورنمنٹ کی طرف سے رسپانس نہیں ملا اچھا, لیکن ہمیں کون روکتا ہے کہ ہم سول سوسائٹی کو اپروچ کریں, دنیا کے میڈیا ہاؤسز کو اپروچ کریں, اپنے سفارتی ذرائع کے ذریعے تھنک ٹینکس کے پاس جائیں, یونیورسٹیز میں جائیں, ایک سول سوسائٹی جو ایڈوکیسی گروپس ہیں ان کو فعال کریں تاکہ وہ اپنی گورنمنٹ سے پریشر ڈالیں. آپ کی نظر میں پاکستان میں OIC کا جو اجلاس ہوا یہ کتنی بڑی سفارتی کامیابی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ مجھے اپنے شو میں لینے کا. یقیناً ایک بڑی کامیابی تو ہے پاکستان کی, کیونکہ بہت کم وقت میں اتنا بڑا اجلاس کروانا آسان نہیں ہوتا. اور OIC آپ جانتی ہیں کہ اقوام متحدہ کے بعد سب سے بڑی ملٹی لیٹرل آرگنائزیشن ہے. بالکل. اور یہ بھی بڑی خوش آئند بات ہے کہ بہت سے تقریباً 22 وزرائے خارجہ خود آئے, جس میں بڑے بڑے ممالک ایران, ترکی, سعودی عربیہ, یہ بھی ممالک شامل تھے. اور پھر اس کے علاوہ وزرائے مملکت بھی بہت تھے, 10-11 کے قریب. تو پارٹیسپیشن کے حوالے سے میں سمجھتا ہوں اور انتظامی نقطۂ نظر سے ایک بہت بڑی کامیابی, ایک اچھا اقدام جو کہ بہت ضروری تھا. کیونکہ افغانستان, جس طرح آپ نے بھی کہا, ایک پاکستان کے ساتھ جو افغانستان کے حالات میں براہ راست ان کا اثر پاکستان پہ پڑتا ہے, تو ہم اس سے لا تعلق نہیں رہ سکتے. تو ہمارے لیے تو بہت ہی اہم تھا کہ اس قسم کا اجلاس اور جو ہیومینیٹیرین انسانی بحران جو ایک بڑھ رہا ہے اس کو کسی طریقے سے اس سے نپٹا جائے. ٹھیک ہے جی. اچھا عبدالباسط صاحب, امریکی نمائندہ خصوصی برائے افغانستان نے اسلامی تعاون تنظیم کے جو اس غیر معمولی اجلاس پر امریکہ اور OIC کے کردار پر افغانستان کے لیے جو ٹرسٹ قائم کرنے کا خیر مقدم کیا ہے. اب دوسری طرف اگر دیکھا جائے, امریکی صدر کے مشیر برائے قومی سلامتی وہ یہ کہتے ہیں کہ جی براہ راست امداد کے لیے طالبان کو اپنے وعدے پورے کرنے پڑیں گے. تو یہ اگر میں کہوں کہ امریکہ کا دوہرا معیار ہے تو آپ اگری کریں گے, اور اس دوہرے معیار پر آپ کی کیا رائے ہے؟ نہیں, امریکہ کا تو دیکھیے بہت عرصے سے دوہرا معیار ہے. یہ بھی دیکھیے طرفہ تماشا ہے کہ 29 فروری 2020 کو امریکہ طالبان کے ساتھ براہ راست معاہدہ بھی کرتے ہیں جی. اور جب طالبان بغیر کسی خون خرابے کے وہ اپنی حکومت بنا لیتے ہیں تو ان کو تسلیم کرنے سے انکار کر دیتے ہیں, اور پھر ان کے جو ایسٹس ہیں تقریباً 10 بلین کے قریب اب تو ہو گئے ہیں, وہ بھی فریز کر لیتے ہیں. تو امریکہ کی جو ہے پالیسی جہاں تک افغانستان کا تعلق ہے, دیکھیے یہ سارے جو معاملات ہیں نا, صرف افغانستان کو آپ آئسولیشن میں نہیں دیکھ سکتے, کیونکہ جو علاقائی پالیٹکس ہے, پھر چائنا, رشیا اور امریکہ کے درمیان جو ایک رائیولری ہے, وہ سارے جو ویریبلس ہیں دے آر بینگ پلیڈ آؤٹ ان افغانستان انفارچونیٹلی, اور اس کی وجہ سے معاملات زیادہ گھمبیر ہو گئے ہیں. جو آپ نے پہلا سوال کیا تھا OIC کے سیکرٹری جنرل کا, بڑے اچھے اقدامات ہوئے, ٹرسٹ فنڈ بھی بن گیا, اسپیشل انوائے بھی لگا دیا گیا افغانستان کے لیے, لیکن اب معاملہ امپلیمنٹیشن کا ہے. سعودی عرب نے بھی 1 ارب ریال دے دیا, لیکن اب معاملات کس طرف کس نہج جاتے ہیں وہ دیکھنے والی بات ہے. کیونکہ OIC کا بائی لارج اگر آپ دیکھیے تو جو امپلیمنٹیشن کے معاملات ہیں اس پہ کچھ زیادہ افیکٹونیس ہمیں نظر نہیں آتی بدقسمتی کے ساتھ. پاکستان جو کام کرنا تھا وہ کر لیا. اگر آپ قرارداد دیکھیے افغانستان پہ تو اس میں صرف ہیومینیٹیرین ایسپیکٹ نہیں ہے بلکہ اور بھی بہت سی چیزیں شامل ہیں. مثال کے طور پر میں آپ کو بتاؤں کہ افغانستان اگر آپ قرارداد دیکھیں تو پاکستان ہیز بین ویری کوشیس ان مائی ویو, کیونکہ لگتا یہ ہے کہ OIC کے اندر بھی ابھی اختلافات باقی ہیں. جو ممالک ہیں مثال کے طور پر تاجکستان, کیونکہ 27% افغانستان کی آبادی تاجکس پہ مشتمل ہے, تو ان کے خاص طور پہ کنسرن اور بہت خلاف ہے طالبان کے ساتھ کسی بھی انٹریکشن کے.
میرا اپنا خیال یہ ہے کہ ہیومینیٹیرین کرائسس تو ایک ایسپیکٹ ہے، لیکن جب تک آپ طالبان کے ساتھ ایکٹیولی انگیج نہیں کریں گے اور اکنامک جو میل ڈاؤن ہو رہا ہے اس کو روکنے کی کوشش نہیں کریں گے تو یہ ہیومینیٹیرین کرائسس سے بھی آپ صحیح طور ایڈریس نہیں کر سکتے۔